अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, आपकी खिदमत में हाजिर है अबू सुलमान। आज हम बयान करेंगे दाढ़ी शरीफ पे। मुख्तसर सा बयान है, थोड़ा सा ही टाइम लूँगा आपका। दाढ़ी ना रखने की दोस्तों वजह एक औरत के बजाय और क्या हो सकती है? यही वजह है ना मेरे भाइयों मेरे दोस्तों, कि दाढ़ी ना रखने की वजह औरत ही है ना। एक औरत के अलावा और तो कोई नहीं वजह हो सकती। हम उसको सोना लगना चाहते हैं, ठीक हो गया ना। अब इस सोच पे मैं क्या कहूँ दोस्तों, क्या जुमला बोलूं कि औरत को हम उस औरत को सोना लगना चाहते हैं, ठीक है, और उनको सोना नहीं लगना चाहते दाढ़ी रख के, जिन्होंने कल अल्लाह के सामने शफात करनी है हमारी। तो इस दुनिया की खातिर जन्नत की हूरें छोड़ बैठे हैं, जिनके लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई जन्नत की हूर जन्नत के पहले आसमान के पहले दरवाजे से खोलकर सिर्फ जमीन की तरफ देख ही ले, इतना रोशन चेहरा है कि सूरज भी उसके चेहरे के नूर के सामने फीका पड़ जाए। अगर दाढ़ी की वजह से दोस्तों रिश्ता नहीं मिलता तो दिल छोटा नहीं करना मेरे भाइयों, बल्कि आप लोगों का यह जवाब होना चाहिए उनको कि जिसको हमारी दाढ़ी से भी इख्तलाफ है, तकलीफ है, तो ये जवाब होना चाहिए कि जिसको मेरी दाढ़ी से तकलीफ है, सारी दाढ़ी शरीफ का क्या कहना, इसको तो छोड़ो, बल्कि हमने दाढ़ी के एक बाल ते ਇਹ ਆ ਜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਕਈ ਵਾਰੀਆਂ ਅੱਗੋਂ ਇਹ ਆ ਜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਕਿ ਦਾੜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਬਾਲਾ ਤੇ ਅਸਾਂ ਇਹ ਆ ਜੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਹਜ਼ਾਰ ਵਾਰੀਆਂ। दोस्तों भाइयों, कायनात का जो सबसे हसीन चेहरा था वो दाढ़ी वाला था नबी करीम का। मैं ये कैसे कह दूं कि बगैर दाढ़ी के मैं बड़ा सोना लगूंगा? ये हो ही नहीं सकता कि दाढ़ी के बगैर मैं अच्छा लगूं। फिर मुझे एक बात की समझ नहीं आती दोस्तों कि मर्द को समझ क्यों इस बात की नहीं आती कि औरत को अल्लाह ताला ने दाढ़ी दी ही नहीं है। अल्लाह ने मर्द को दाढ़ी सिर्फ दी है इसलिए कि अल्लाह ताला मर्द के चेहरे पे दाढ़ी देखना चाहते हैं, सुन्नत के मुताबिक चेहरा हो। थोड़ा सा अपने आप को समेटें, इतनी टांगे ना दुनिया में फैलाएं कि दुनिया से जाने लगे तो हमसे इकट्ठी ना हो सके। अल्लाहु अकबर। दोस्तों भाइयों, अपने आप को उस रंग में डालें जिसका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको जो सिखाया है। दुनियादारी का तो कोई ना किनारा है ना कोई हद है। अपने आप को दोस्तों समेटें। अब चंद एक कल बातें करूंगा, बुरा ना मनाइएगा, लेकिन हकीकत है। मुझे बताओ मुसलमानों, नबी करीम की शक्ल से क्या तुमको नफरत है? क्या हुजूर अकरम की वो शक्ल जिसे देखने के लिए जबरील जमीन पर उतरा करते थे, फरिश्ते कतार लगाया करते थे, क्या इस शक्ल से तुमको प्यार नहीं है? क्या अंग्रेज जैसा कुत्ता मेरे नबी से ज्यादा खूबसूरत हो गया है? क्या सलवार टखनों से ऊपर करने से किसी को मौत आ जाती है? कुछ नहीं होता दोस्तों, ये सिर्फ हिले बाने हैं। सिर्फ शैतान ने हमें भड़काया। हमने नबी का रास्ता छोड़ा था, दुनिया को कहने का ये मौका मिला के दाढ़ी वाले पाकिस्तान में सिर्फ चंद फीसद हैं। अल्लाहु अकबर। दोस्तों क्या मिलता है भाइयों? कम से कम नबी की शक्ल तो अपने पास रहने देते मेरे भाइयों, मेरे प्यारे भाइयों। कम से कम हजूर की सीरत को तो अपने पास रहने देते। कहते हैं कि रिश्ता नहीं मिलता। ओ अल्लाह की कसम, दाढ़ी वालों से तो जन्नत की हूरें भी प्यार करती हैं। इस दाढ़ी को क्या समझो तुम? दाढ़ी से ऐसी नफरत है, इतनी नफरत तुम्हें कि तुम अगर यही नफरत यहूदियों से करते तो अल्लाह की मोहब्बत पाते। दोस्तों यही नफरत तुम मुसलमानों के कातलों से करते, यही नफरत तुम उन लोगों से करते जिन्होंने मुसलमानों की बहनों माओं को बेहुरमत किया।
لیکن افسوس صبح صبح کوئی کام ہو نہ ہو داڑھی مونڈنے کے لیے سب کے پاس ٹائم ہوتا ہے، فرصت ہوتی ہے، تاکہ نبی کی سنت کا نشان چہرے پہ باقی نہ رہے۔ کہتے ہیں جی داڑھی رکھ کے گناہ ہو جاتا ہے، اس لیے ہم داڑھی نہیں رکھتے۔ ان کا یہ ہوتا ہے آگے سے جواب۔ تو پھر سنو، ناک رکھ کے بھی تو گناہ کرتے ہو نا، تو اس ناک کو بھی کٹوا لو۔ ہونٹ رکھ کے بھی گناہ کرتے ہو نا، تو یہ ہونٹوں کو بھی کٹوا لو۔ دانت رکھ کے بھی گناہ کرتے ہو نا، تو یہ دانتوں کو بھی کٹوا لو۔ زبان رکھ کے بھی گناہ کرتے ہو نا، تو یہ زبان کو بھی کٹوا لو۔ شیطان چاہتا نہیں ہے تمہاری شکل محمد عربی جیسی ہو، شیطان چاہتا نہیں ہے تمہاری شکل نبیوں جیسی ہو، شیطان چاہتا نہیں ہے کہ تمہاری شکل اولیاء جیسی ہو، شیطان چاہتا نہیں ہے کہ تمہاری شکل انبیاء جیسی ہو۔ تمام انبیاء کی داڑھی تھی، تمام صحابہ کی داڑھی تھی، تمام اولیاء کی داڑھی تھی۔ دوستو، نبی نے ایک داڑھی منڈا ہوا شخص کو دیکھا تو اپنا چہرہ پھیر لیا اس نے، اور آپ نے کہا کہ ظالم، اللہ کی دی ہوئی شکل کو تو نے کیوں خراب کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرے بادشاہ کسریٰ نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں داڑھی کو کٹاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے میرے رب نے یہ حکم دیا ہے کہ میں داڑھی رکھا کروں اور مونچھیں چھوٹی کروایا کروں۔ تو مونچھیں چھوٹی ہونی چاہیے دوستو، یہ ہونٹوں سے نیچے نہیں آنی چاہیے، آپ کے منہ میں نہیں جانی چاہیے، باقی لمبائی میں جتنے بھی ہو وہ اس سے یہ حضرت عمر سے ثابت ہے کہ ان کی مونچھیں بڑی تھی، لیکن یہ نیچے سے منہ کے اندر ہونٹوں سے نیچے نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا، کلیئر ہوگی بات یہ آپ کے۔ تو دوستو، جس طرح اس ٹائم حضور نے اس شخص کو دیکھ کے چہرہ پھیرا، تو ذرا اس بات پہ غور کریں کہ قیامت کے دن حضور نے کر اپنا چہرہ پھیر لیا، نہ پہچانا، تو پھر کیا حساب ہوگا ہمارا؟ کسی دوست نے یہ سوچ رکھا ہے؟ آج کافر ہم سے کہتے ہیں تم جہاد کی بات کرتے ہو، تمہارے مسلمان تو نبی کی شکل کو روزانہ کاٹ کر نالی میں پھینکتے ہیں، تمہارا مسلمان تو داڑھی سے نفرت کرتا ہے اور تم جہاد کی بات کرتے ہو۔ اللہ اکبر! مسلمانوں، اگر تم کافروں کی طرح شکل نہ بناؤ، ان جیسا لباس نہ پہنو، ان کا سامان استعمال نہ کرتے، تو ان میں سے کسی میں ہمت نہیں تھی کہ وہ مسلمانوں پہ کہیں بھی حملہ کرتے۔ رب کعبہ کی قسم، تم صرف مسلمان بن جاؤ، ہم دنیا کے کافروں کو چیلنج کرتے ہیں کہ آج تک کسی کافر ماں نے ایسا بچہ نہیں جنا جو مسلمان مجاہد کا مقابلہ کر سکے۔ ضرورت ہے تو نبی کے طریقے پہ چلنے کی، قرآن کے طریقے پہ چلنے کی، اپنے آپ کو اس سانچے میں ڈالنے کی، نبی کی سیرت کے سانچے میں۔ تو دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم کو حق سچ کی بات کہنے والا بنائے، امت پہ رحم کرے اور ہمارے دلوں میں ایمان کا نور بھر دے۔ جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہے، اللہ تعالیٰ ان کی غیبی مدد فرمائے، مجاہدین اسلام کی حفاظت فرمائے، کفار کو نصب و نابود کرے۔ تمام دوستوں کا بہت شکریہ، اپنی دعا میں بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ الخیر۔